बच्चों, आज हम जुग्राफिया का दूसरा सबक महल वक़ूफ़ उसअत इससे मुतालिक मालूमात हासिल करेंगे। जुग्राफिया के मज़मून के मुताले के लिए ज़रूरी सलाहियतें। जुग्राफियाई मज़मून को बेहतर तरीके से समझने के लिए हमें ज़ैल की सलाहियतों पर अबूर हासिल करना ज़रूरी है। नंबर 1 मुशाहिदा, नंबर 2 दर्जाबंदी, नंबर 3 फ़र्क, नंबर 4 तकाबुल, नंबर 5 नक्शा ख़वानी, नंबर 6 कद्र पैमाई, नंबर 7 तज्ज़िया कारी, नंबर 8 नतीजा अख्ज़ करना, नंबर 9 पेशकश और नंबर 10 तनकीदी फ़िक्र। ममालिक के मुताले के लिए जुग्राफियाई इल्म का इतलाक़। जुग्राफियाई इल्म का इतलाक़ करते हुए किसी मुल्क का मुताला करने के फ़ायदे मंदरजा ज़ैल हैं। जुग्राफियाई इल्म का इतलाक़ करते हुए मुल्क के कुदरती हालात मालूम होते हैं। जुग्राफियाई इल्म का इतलाक़ करते हुए ये बात समझ में आती है कि इलाके के लोगों ने इर्द गिर्द के माहौल से किस तरह अपने आप को हम आहंग किया है। जुग्राफियाई इल्म का इतलाक़ करते हुए कुदरती वसाइल के बेतहाशा इस्तेमाल से पैदा होने वाले मसाइल से वाकफियत हासिल होती है। जुग्राफियाई इल्म का इतलाक़ करते हुए माहौलियात में होने वाली गिरावट को समझकर उसकी रोकथाम की तदाबीर कर सकते हैं। जुग्राफियाई इल्म का इतलाक़ करते हुए इलाके के मुख्तलिफ वाक़यात की तरतीब समझ में आती है और उनमें होने वाली तब्दीलियों का अमल समझ में आता है। जुग्राफियाई इल्म का इतलाक़ करते हुए कुदरती आफ़ात का बेहतर तरीके से हम मुकाबला कर सकते हैं। जुग्राफियाई इल्म का इतलाक़ करते हुए इलाक़ाई अदम तवाज़ुन के असबाब को समझकर उनको दूर करने की तदाबीर कर सकते हैं। जुग्राफियाई इल्म का इतलाक़ करते हुए इलाके में मुस्तक़बिल में पैदा होने वाले मसाइल का अंदाज़ा लगा सकते हैं। मंदरजा ज़ैल 2 ममालिक के परचम दिए गए हैं, मुल्क पहचानिए। सबसे पहले तिरंगा भारत का परचम दिया गया है और भारत की कुछ ख़ुसूसियात। आलमी आबादी में भारत दूसरे मुकाम का मुल्क है। भारत गरम मसालों के लिए दुनिया भर में मशहूर है। भारत से दुनिया भर में बड़े पैमाने पर गरम मसाले बरामद किए जाते हैं। यहाँ का यानी भारत का मशहूर व मकबूल खेल क्रिकेट है। क्रिकेट में विराट कोहली को सब पहचानते हैं। इसी तरह हॉकी भी हमारा मशहूर खेल है और सरदार सिंह ध्यानचंद ये हॉकी के मशहूर खिलाड़ी रह चुके हैं। अब इसी तरह ब्राज़ील, यहाँ ब्राज़ील का नक्शा नज़र आ रहा है, ब्राज़ील का परचम नज़र आ रहा है। ब्राज़ील में रक्स की एक किस्म सांबा है जो दुनिया भर में मशहूर है। ब्राज़ील को आलमी कॉफ़ी का प्याला कहते हैं क्योंकि दुनिया में सबसे ज़्यादा कॉफ़ी की बरामद करने वाला मुल्क ब्राज़ील है। ब्राज़ील में फुटबॉल खेल बहुत ज़्यादा मशहूर है और आपके ज़बान पर, आपके ज़हन में ब्राज़ील के मशहूर खिलाड़ी जैसे नेमार, रोनाल्डो ये आज के मशहूर खिलाड़ी हैं। इसी तरह भारत का कौमी परचम और
दूसरी तरफ भारत का कौमी निशान, भारत का सदर मुकाम नई दिल्ली है। अब भारत का जो कौमी निशान है, दिसंबर 1947 ईस्वी को वाराणसी के करीब वाक़ सारनाथ म्यूजियम यानी सारनाथ में महफूज अशोक के शेर के निशान को भारत डोमिनियन के कौमी निशान के तौर पर अपनाया गया है। इस निशान की मौजूदा शक्ल 26 जनवरी 1950 को तय की गई और उसी दिन भारत एक जमहूरिया मुल्क करार पाया था। भारत दुनिया के शुमाली व मशरकी निस्फ कुर्रे में वाक़ा है और बरआज़म एशिया के जुनूबी हिस्से में वाक़ है। दुनिया के नक्शे में जो लाल रंग से नक्शा दिखाया गया है वो भारत का नक्शा है। भारत का महले वक़ू, भारत का महले वक़ू 8 दर्जे 4 मिनट शुमाली से 37 दर्जे 6 मिनट शुमाली व अर्जुल बलद है और 68 दर्जे 7 मिनट मशरकी से 97 दर्जे 25 मिनट मशरकी तुलुल बलद है। भारत 15 अगस्त 1947 को बरतानिया की गुलामी यानी अंग्रेजों की गुलामी से आज़ाद हुआ और 26 जनवरी 1950 ईस्वी को भारत जमहूरिया मुल्क बन गया। यहाँ दस्तूरी हुकूमत का क़याम अमल में लाया गया। भारत की दफ्तरी ज़बान हिंदी अंग्रेजी है, जबकि अजीम शहर मुंबई है। भारत का कुल रकबा 32,87,263 मुरब्बा किलोमीटर है, जबकि 12,69,219 मुरब्बा मील है। यहाँ की आबादी, भारत की कुल आबादी 1,35,40,51,854 है और 29 रियासतें और 7 मरकजी जेर इंतजाम चलाए जाने वाले इलाके जिन्हें टेरिटरीज कहा जाता है। भारत के पड़ोसी ममालिक, एक नक्शे में भारत के पड़ोसी ममालिक नजर आ रहे हैं, जबकि दूसरा नक्शा भारत की सियासी तकसीम को वाज़ेह कर रहा है। कुल 29 रियासतें यहाँ नक्शे में बताई गई हैं, जबकि पड़ोसी ममालिक भारत के चीन, भूटान, नेपाल, म्यांमार, बांग्लादेश, श्रीलंका और पाकिस्तान, ये भारत के पड़ोसी ममालिक हैं और 29 जो है भारत की रियासतें। भारत के पड़ोसी ममालिक और सरहद पर वाक़े ज़ख़ीरे आब। अब सिंध के हिसाब से भारत के ममालिक, पड़ोसी ममालिक और बहरे आज़म या ज़ख़ीरे आब के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। शुमाल में भारत के पड़ोसी ममालिक अफगानिस्तान है, चीन है, नेपाल है और भूटान है, जबकि भारत के मगरिब में पाकिस्तान जो है भारत का पड़ोसी मुल्क है और मगरब ही में बहरे अरब है। भारत के जुनूब में श्रीलंका है जो बहरी सरहद से लगकर है। इसके अलावा इंडोनेशिया ये बहरी सरहद से ये भी लगकर है, जबकि भारत के जुनूब में बहरे हिंद है। भारत के मशरकी हिस्से में बांग्लादेश, म्यांमार ये बहरी सरहद से लगकर है और ज़ख़ीरे आब में मशरिक में भारत के खलीजे बंगाल है। भारत के बरामदात फल और गरम मसाला, दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक को भारत बड़े पैमाने पर
پھل اور گرم مسالہ برآمد کرتا ہے، جس میں براعظم یورپ، براعظم شمالی امریکہ، براعظم جنوبی امریکہ، افریقہ، آسٹریلیا، ان تمام براعظموں کو بھارت بڑے پیمانے پر پھل اور گرم مسالے برآمد کرتا ہے۔ یہاں کچھ تصاویر گرم مسالے کی دی گئی ہیں، اور دنیا کی کل آبادی کی تقسیم کی ایک تصویر ہے۔ دنیا کی جو کل آبادی ہے، اس کل آبادی کا 17.5% حصہ بھارت میں بستا ہے۔ یہ ایک تصویر کرکٹ کھیلتے ہوئے کھلاڑی کی ہے، جبکہ دوسری تصویر ہاکی کے جو ہے کھلاڑیوں کی ہے۔ بھارت کے کرکٹ ٹیم کے مشہور کھلاڑی وراٹ کوہلی، اور دوسری تصویر میں ہندوستان کی ہاکی ٹیم کے کھلاڑی نظر آ رہے ہیں۔ بھارت میں مختلف قسم کے رقص الگ الگ ریاستوں میں رقص جو ہیں موجود ہیں، جس میں یہاں پر دو تصویریں ہیں، ایک کتھاکلی ہے اور دوسرا بھرت ناٹیم ہے۔ کتھاکلی یہ کیرلا کا مشہور رقص ہے، جبکہ بھرت ناٹیم تمل ناڈو کا مشہور رقص ہے۔ بھارت کو ایک نوجوان ملک کی حیثیت سے دیکھا جاتا ہے، کیونکہ بھارت کی آبادی میں کام کرنے والے گروہ میں نوجوانوں کا تناسب زیادہ ہے۔ بھارت کی آبادی کا تقریباً 51% حصہ کام کرنے والے گروہ کا ہے، اس لیے بھارت کو ینگ انڈیا کہا جاتا ہے یا نوجوان ملک کی حیثیت سے دیکھا جاتا ہے۔ بھارت تقریباً 150 سال تک انگریزوں کے قبضے میں رہا۔ 15 اگست 1947 کو بھارت انگریزوں سے آزاد ہوا۔ آزادی کے بعد بھارتی وفاق نے پارلیمانی جمہوری نظام حکومت کو اپنایا۔ آزادی کے ابتدائی 20 سالوں کے دوران بھارت کو 3 جنگیں لڑنی پڑی، اور متعدد ریاستوں میں خشک سالی یعنی قحط کے حالات کا سامنا کرنا پڑا۔ مختلف مسائل کے باوجود آج بھارت دنیا کا ترقی پذیر ملک ہے۔ آزادی کے بعد 1991 میں کی گئی معاشی اصلاحات کی وجہ سے بھارت معیشت میں تیزی سے ترقی کر رہا ہے۔ بھارت آج ایک بین الاقوامی منڈی یعنی بازار کے طور پر جانا جاتا ہے۔ اب ہم برازیل کی معلومات حاصل کریں گے۔ برازیل اس کا محل وقوع مغربی نصف کرے میں براعظم جنوبی امریکہ کے شمالی حصے میں واقع ہے۔ دنیا کے نقشے میں لال رنگ سے جو نقشہ نظر آ رہا ہے وہ برازیل کا ہے۔ کرۂ زمین پر برازیل کا کچھ حصہ شمالی نصف کرے اور بیشتر حصہ جنوبی نصف کرے میں واقع ہے، یعنی برازیل شمالی نصف کرے میں بھی ہے اور جنوبی نصف کرے میں بھی ہے۔ برازیل کا محل وقوع 5 درجے 15 منٹ شمالی سے 33 درجے 45 منٹ جنوبی عرض البلد ہے، جبکہ 34 درجے 45 منٹ مغربی سے 74 درجے 48 منٹ مغربی طول البلد یہ برازیل کا محل وقوع ہے۔ برازیل کے پڑوسی ممالک، نقشے میں مختلف پڑوسی ممالک کے نام نظر آ رہے ہیں جو انگریزی میں لکھے ہوئے ہیں اور ادھر اردو میں ہیں۔ پہلے فرینچ گیانا، برازیل کے شمال کے حصے میں فرینچ گیانا ہے، سیرینام ہے، گیانا ہے، وینزویلا ہے، کولمبیا، پیرو، بولیویا، پیراگوے، ارجنٹینا اور اوروگوے۔ یہ برازیل کے پڑوسی ممالک تقریباً 10 ہیں۔ برازیل کے پڑوسی ممالک اور سرحد پر واقع بحر اعظم، سمت، پڑوسی ممالک اور بحر اعظم۔ سب سے پہلے شمال میں
شمالی سمت میں کون سے پڑوسی ممالک ہیں؟ فرینچ گیانا ہے، سیرینام ہے، گیانا ہے، وینیزویلا ہے اور کولمبیا ہے۔ جبکہ شمالی سمت میں بحر اعظم کون سا ہے؟ سمندر شمالی بحر اٹلانٹک ہے۔ اب مغربی سمت میں پڑوسی ممالک پیرو، بولیویا، پیراگوئے، اور جنوب میں ارجنٹینا، اوروگوئے ہے۔ جبکہ برازیل کے مشرقی سمت میں کوئی پڑوسی ممالک نہیں ہے، جبکہ وہاں جنوبی بحر اٹلانٹک یہ سمندر ہے۔ یہاں برازیل کا قومی پرچم اور برازیل کا قومی نشان نظر آ رہا ہے۔ برازیل کا صدر مقام برازیلیا ہے۔ برازیل میں تقریباً 26 ریاستیں ہیں۔ برازیل کا عظیم شہر ساؤ پاؤلو ہے، جبکہ رقبہ 85,15,767 مربع کلومیٹر ہے، جبکہ 32,87,956 مربع میل ہے۔ یہاں کی آبادی 21,86,07,954 برازیل کی آبادی ہے، اور برازیل میں دفتری زبان پرتگیز۔ عالمی آبادی میں برازیل کا مقام 5واں ہے۔ دنیا کی کل آبادی کا 2.8% حصہ یہ برازیل میں بستا ہے، یعنی کل جو دنیا کی آبادی ہے اس آبادی کے 2.8% لوگ یہ برازیل میں بستے ہیں۔ برازیل کے برآمدات بھی بڑے پیمانے پر ہیں، جس میں معدنی تیل، سویابین، اس کے بعد گنا، کافی، لوہا، یہ مختلف جو ہے برازیل سے برآمدات کیے جاتے ہیں۔ برازیل کافی پیداوار میں دنیا میں سر فہرست ہے۔ دنیا کی جو کل کافی کی پیداوار ہوتی ہے اس میں برازیل کا حصہ 40% ہے۔ دنیا میں کافی برآمد سب سے زیادہ برازیل سے ہوتی ہے، اسی لیے برازیل کو کافی کا پیالہ کہتے ہیں۔ برازیل کس لیے مشہور ہے؟ تو برازیل کافی کے لیے مشہور ہے، اس لیے اسے کافی کا پیالہ یا پاٹ کہا جاتا ہے۔ یہاں فٹ بال کے 2 مشہور کھلاڑی اس تصویر میں دکھائے گئے ہیں، ایک رونالدینو ہے، ایک رونالڈو ہے، اور تیسرا جو ہے نیمار ہے۔ یہ برازیل کے مشہور و معروف فٹ بال کے کھلاڑی ہیں۔ برازیل کا مشہور کھیل فٹ بال ہے۔ برازیل فٹ بال کی ٹیم کو دنیا کی بہترین ٹیم تسلیم کیا جاتا ہے۔ برازیل نے اب تک 5 مرتبہ فیفا عالمی ورلڈ کپ جیتا ہے۔ برازیل کا مشہور رقص جو سامنے تصویر نظر آ رہی ہے، سامبا، یہ تہوار کے طور پر جو ہے منایا جاتا ہے۔ برازیل کا تاریخی پس منظر۔ برازیل 3 صدی سے زائد عرصے تک پرتگالیوں کے قبضے میں رہا ہے۔ 1882 میں برازیل کو پرتگالیوں سے آزادی حاصل ہوئی۔ 1930 تا 1985 تک برازیل میں فوجی حکومت قائم رہی۔ 1950 کے بعد برازیل میں صدارتی طرز کی جمہوری نظام حکومت کا قیام عمل میں آیا۔ 20ویں صدی میں برازیل کو مختلف عالمی مالیاتی مسائل کا سامنا کرنا پڑا
اور ان سے کامیابی کے ساتھ یہ ملک سنبھل چکا ہے۔ موجودہ دور میں برازیل دنیا کی معاشی ترقی میں اہم کردار ادا کرنے والا اور مستقبل کی ایک اہم بین الاقوامی منڈی کی حیثیت سے دیکھا جانے والا ملک ہے۔ جزاک اللہ، شکریہ۔